बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, चीन के साथ जारी कशीदगी के बाइस मोदी हुकूमत का बड़ा फ़ैसला। भारत ने राफेल तैयारों के बाद फ्रांस से हैमर मिसाइल का मुआहिदा भी कर लिया। जंग की तैयारियां शुरू। चीन ने भी करारा जवाब देने का फ़ैसला कर लिया। नाज़रीन, भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत और चीन के ओहदेदारान के बीच अपनी अपनी फ़ौजों को जल्द और मुस्तकिल तौर पर वापस हटाने के हवाले से इत्तफाक हो गया है। भारतीय मीडिया का दावा है कि ये फ़ैसला कल जुमे के रोज़ होने वाली एक मीटिंग के दौरान किया गया। लेकिन इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक गलवान वैली से तो काफ़ी हद तक फ़ौजी पीछे हट चुके हैं, लेकिन पेंगांग और हॉट स्प्रिंग के इलाकों में बदस्तूर चीनी फ़ौजियों की भारी नफरी मौजूद है। और भारत को इस बात पर काफ़ी तशवीश है, क्योंकि ये दोनों इलाके भारत के लिए ख़ासी अहमियत रखते हैं। भारतीय मीडिया का कहना है कि इस तनाव को मज़ीद कम करने के लिए आने वाले दिनों में मिलिट्री कमांडर लेवल की एक और मीटिंग होने को है। भारतीय मीडिया का दावा है कि चीन ने इससे कबल होने वाली मीटिंग में ये वादा किया था कि वो तमाम इलाकों से अपनी फ़ौज को वापस हटाने का अमल शुरू करेगा, लेकिन चीन ने ऐसा नहीं किया। भारतीय मीडिया के मुताबिक चीन अभी भी अहम फ्रिक्शन पॉइंट्स पर कब्ज़ा करके बैठा हुआ है और इन फ्रिक्शन पॉइंट्स पर चीन की फ़ौजी नफरी कम होने के बजाय दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। लेकिन एक जानिब जहां भारत अमन व अमान से इस मसले के हल की बात कर रहा है, तो वहीं दूसरी जानिब भारतीय हुकूमत बड़ी तेज़ी से जंग की तैयारियों में लगी हुई है। ज़राए के मुताबिक चीन से बढ़ती हुई कशीदगी के बायस भारत ने राफेल तैयारों के बाद फ्रांस से हैमर मिसाइलों का मुआहिदा भी कर लिया है। ज़राए के मुताबिक 29 जुलाई को इंडियन रियासत हरियाणा के शहर अम्बाला में राफेल जंगजू तैयारों का पहुंचना मुतवक्के है, लेकिन इन तैयारों के साथ भारत फ्रांस से ख़तरनाक हैमर मिसाइल का मुआहिदा भी कर रहा है। ज़राए के मुताबिक ये मुआहिदा भारतीय फ़ौज एमरजेंसी पावर्स के इस्तेमाल के तहत कर रही है। माहिरीन का ख्याल है कि भारत 60 से 70 किलोमीटर के फासले तक मार करने वाले हैमर मिसाइलों को चीन के साथ जारी कशीदगी के तनाजुर में ख़रीद रहा है। आपको यहाँ वाज़े करते चलें कि फ़्रांस ने अक्टूबर 2018 में पहला राफेल जंगी तैयारा फ़्रांस ही में भारत के वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह के हवाले कर दिया था। भारत के ख़बर रसां इदारे ANI ने सरकारी ज़राए के हवाले से कहा है कि कम नोटिस के बावजूद फ़्रांस हमारे राफेल जंगजू तैयारे के लिए मिसाइल सप्लाई करने को तैयार हो गया है। राफेल के 5 जंगजू तैयारों की पहली खेप 4 दिन बाद 29 जुलाई को हरियाणा में वाक़या फ़िज़ाइया के अम्बाला हवाई अड्डे पर उतरेगी। हैमर मिसाइल तैयार करने वाली कंपनी साफ़र एंड इलेक्ट्रॉनिक एंड डिफेंस के मुताबिक हैमर मिसाइल दूर से ही आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। फ़िज़ा से ज़मीन पर मार करने वाले इस मिसाइल का निशाना बहुत दुरुस्त बताया गया है। कंपनी का दावा है कि ये सिस्टम आसानी से फ़िट हो जाता है। ये गाइडेंस किट के सहारे निशाने लगा सकता है और कभी भी जाम नहीं होता। मिसाइल के आगे लगी गाइडेंस किट में GPS, इंफ्रारेड और लेज़र जैसी टेक्नोलॉजी फ़िट होती है। हैमर यानी हाईली एजाइल मॉड्यूलर एम्यूनेशंस एक्सटेंडेड रेंज। दोस्तों, जो जंगजू राफेल तैयारे इंडिया ने फ्रांस से ख़रीदने हैं, इनमें पहले से ही फ़िज़ा से फ़िज़ा में वार करने वाले मिसाइल नस्ब होते हैं। 250 किलो वज़न से शुरू होने वाला हैमर मिसाइल राफेल के अलावा मिराज जंगजू तैयारों में भी फ़िट हो सकता है। ज़राए के मुताबिक फ्रांस के अलावा हैमर मिसाइल मिस्र और कतर जैसे ममालिक के पास भी मौजूद है। माहिरीन के मुताबिक हैमर मिसाइल किसी भी इलाके, मिसाल के तौर पर पहाड़ी इलाकों तक में मौजूद बंकर्स को तबाह कर सकता है। इंडिया ने पॉलिसी के हवाले से कई फ़ैसले किए हैं जो चीन की जानिब इशारा करते हैं, लेकिन जंग या किसी हमले से मुतल्लिक कोई इशारा इंडिया की जानिब से आया है, ना ही चीन की तरफ से। दोनों मुल्क माजी में 2 जंगें लड़ चुके हैं। सन 1962 में इंडिया और चीन की जंग में इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था। भारत ने फ्रांस से 36 जंगजू तैयारों का मुआहिदा तकरीबन 60,000 करोड़ रुपए के एवज़ किया था। हालांकि इन तैयारों की सही कीमत के बारे में मुतअद्दिद तनाज़ुआत खड़े हो चुके हैं। ये जंगजू तैयारे फ्रांस की कंपनी दासा ने बनाए हैं और इसकी ख़रीदारी पर कई तरह के सवाल उठाए गए हैं। फ्रांस के साथ भारत का राफेल तैयारों की ख़रीदारी का मुआहिदा भी मुतनाज़िरा है
اور انڈیا کی حسب اختلاف یعنی اپوزیشن یہ مطالبہ کرتی رہی ہے کہ فرانسیسی طیاروں کی خریداری میں مبینہ طور پر اربوں ڈالر کی بدعنوانی پر وزیر اعظم نریندر مودی استعفیٰ دیں۔ رافیل طیارے کا معاملہ انڈین سپریم کورٹ تک جا چکا ہے، لیکن وہاں بھی سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے معاہدے سے متعلق تمام باتیں سامنے نہیں آ سکیں۔ اس حوالے سے کانگریس کے سینئر رہنما منیش تیواری نے سوال کیا کہ ہیمر کا معاہدہ رافیل کے سودے کے وقت ہی کیوں نہیں کیا گیا۔ ایک ٹویٹ میں کانگریس رہنما نے پوچھا کہ اس معاملے میں سستی قیمت پر ملنے والے اسپائڈر اور پیو وے ہتھیار کے بارے میں کیوں نہیں سوچا گیا، یہ انڈین فضائیہ کے پاس پہلے سے موجود ہیں۔ منیش تیواری نے سوال کیا کہ کیا ہیمر کی قیمت ان سے زیادہ ہے؟ فرانس کی فوج کے پاس سن 2007 سے موجود ہیمر میزائل کا استعمال افغانستان اور لیبیا میں ہو چکا ہے۔ اسے بنانے والی کمپنی کا دعویٰ ہے کہ ماضی میں اس میزائل کا استعمال بہت کامیاب رہا ہے، لیکن انڈیا فرانس سے کتنے ہیمر میزائل اور کس قیمت پر خرید رہا ہے اور اس بارے میں ابھی تک کچھ بھی واضح نہیں ہے۔ متعدد زبانوں میں شائع ہونے والے میگزین دی انڈیا ٹوڈے میں تقریباً 100 میزائلوں کے معاہدے کا ذکر آیا ہے۔ بی جے پی کے سیکرٹری جنرل بھوپندر یادو نے کہا ہے کہ جو لوگ انڈیا سے اپنی سرحد کے دفاع کی حکمت عملی سے متعلق سوال کر رہے ہیں وہ یہ جان لیں کہ رافیل کو ہیمر میزائلوں سے لیس کیا جا رہا ہے، جس کے بعد دشمن اب ہم سے بنکروں میں بھی چھپ نہیں پائے گا۔ بی جے پی کی حکومت رافیل کی قیمت پر سوالات کو قومی سلامتی کا مسئلہ بنانے میں کامیاب رہی ہے۔ حالانکہ جب 1980 کی دہائی میں بوفور توپیں خریدی گئی تھی تب جن لوگوں نے اس معاہدے پر سب سے زیادہ شور مچایا تھا ان میں بی جے پی سر فہرست تھی، لیکن اس وقت جب کہ چین اور بھارت کی فوجیں متنازع بارڈر پر آمنے سامنے ہیں، وہیں بھارت ان معاہدوں سے چین پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھارت اپنے ان معاہدوں سے چین کو یہ باور کروانا چاہ رہا ہے کہ وہ جنگ کے لیے تیاری کر رہا ہے، لیکن اس بات کو خود بھارتی فوج اور بھارتی انٹیلیجنس بھی تسلیم کر چکی ہے کہ ہم چین کے ساتھ جنگ نہیں لڑ سکتے، کیونکہ نہ تو بھارتی فوج کے پاس اتنی صلاحیت موجود ہے اور نہ ہی اتنی طاقت کہ وہ اس وقت چین کے ساتھ زور آزمائی کر سکے۔ لیکن اپنی فوج اور انٹیلیجنس کے خبردار کرنے کے باوجود مودی حکومت مسلسل اپنے اتحادیوں سے معاہدے کرنے میں مصروف ہے۔ حالانکہ ان معاہدوں سے بھارت کو کچھ بھی نہیں ملنے والا، کیونکہ بھارت ان سب کے باوجود بھی چین کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ لیکن اب دیکھنا یہ باقی ہے کہ آخر بھارت کی جانب سے ان میزائلوں کی خریداری پر چین کا کیا رد عمل سامنے آتا ہے۔ کیا چین بھی بھارت کو اس کے جواب میں کوئی بڑا سرپرائز دے گا؟ اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ وہیں دوسری جانب بھارت نے چین کے ساتھ جاری تناؤ کو کم کرنے کے لیے روس کے بعد اب اسرائیل کی مدد مانگ لی ہے۔ بھارتی ذرائع کے مطابق کل جمعے کے روز بھارتی وزیر دفاع اور اسرائیلی وزیر دفاع کے درمیان ایک ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ اس ٹیلی فونک رابطے میں دونوں رہنماؤں نے لداخ کشیدگی کے حوالے سے تفصیلی بات کی۔ دونوں رہنماؤں نے بھارت اور اسرائیل کی اسٹریٹجک کوآپریشن میں کامیابی پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ راج ناتھ سنگھ نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسرائیلی وزیر دفاع کو فوری طور پر بھارت کے دورے کی دعوت بھی دے دی۔ دوستوں، بھارت نے اس سے قبل روس سے بھی چین کے ساتھ جاری کشیدگی میں کردار ادا کرنے کی بات کی تھی، لیکن روس نے بھارت کو یہ کہہ کے صاف انکار کر دیا تھا کہ یہ چین اور بھارت کا آپسی معاملہ ہے، تو آپ اس کو خود حل کریں۔ جبکہ روس کے بعد اب بھارت کا اسرائیل کے پاس جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت خود بھی اس وقت پریشان ہے، کیونکہ وہ یہ چیز نہیں جانتا کہ چین آنے والے دنوں میں اس کے ساتھ کیا کر سکتا ہے، اور بھارت خود بھی چین سے جنگ لڑنا افورڈ نہیں کر سکتا۔ اسی لیے وہ مسلسل ان کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ کسی طرح چین سے اس کی جان چھوٹ جائے، لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ بھارت کی جان جلد چھوٹ پائے گی۔ تو اب اس حوالے سے دیکھنا یہ باقی ہے کہ کیا آنے والے دنوں میں بھارت اور چین کے مابین کشیدگی میں کوئی کمی دیکھنے کو ملتی ہے یا نہیں۔ اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔